बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नौवल रस्मी वफा किस नंबर 15। 5 दिन बाद जुम्मे का दिन जोया और रोहान के निकाह की डेट रखी गई। रोहान बहुत खुश था, इससे इसकी मोहब्बत जो मिलने वाली थी। अगले दिन रोहान यूनिवर्सिटी गया तो नेहा से मुलाकात हुई। इसने नेहा को अपने और जोया के निकाह के बारे में बताया तो ये खबर सुनते ही नेहा नेहा के तो जैसे पाँव तले जमीन सिरक गई हो। ये क्या कह रहे हो रोहान? नेहा चिल्लाई। ऐसे कैसे हो सकता है? तुम तो मेरे दोस्त हो और शादी जोया से कर रहे हो, ऐसा नहीं कर सकते तुम। रोहान इसकी बात सुनकर तो जैसे सदमे में आ गया। मतलब क्या है तुम्हारा नेहा? मैं जोया से शादी क्यों नहीं कर सकता? रोहान को इसकी किसी बात की समझ नहीं आ रही थी। वाह, तो क्या अब मतलब भी मुझे समझाना पड़ेगा? तुम बच तुम बच्चे तो नहीं हो रोहान। अ- तुम अच्छी तरह जानते हो मैं क्या बात कर रही हूँ। तुम तो मुझसे मोहब्बत करते हो ना, तो फिर शादी कैसे जोया से कर सकते हो? अभी के अभी खत्म करो ये सब कुछ। मैं दोबारा तुम्हारे मुंह से जोया का नाम न सुनूं। माइंड इट। नेहा उसे से ऑर्डर देने वाले अंदाज में बोली। इसकी बातों पर रोहान मुस्कुरा दिया। तुम पागल हो गई हो? तुमने ये सोच भी कैसे लिया कि मैं रोहान मलिक तुमसे शादी करूंगा? हम बस अच्छे दोस्त हैं, इससे ज्यादा कुछ नहीं। रोहान नेहा से कहते हुए आगे बढ़ गया। नेहा इसके सामने आकर रुके। नहीं रोहान, तुम ऐसे नहीं जा सकते। मैं आज तक तुम्हारी मर्जी से जिंदगी गुजारती हूँ। जिससे तुमने दोस्ती करने को कहा, इससे दोस्ती रखी। जिससे तुमने दोस्ती तोड़ने को कहा, इससे दोस्ती तोड़ दी। यहाँ तक कि तुम्हारी खाते ही मैंने जोया से दोस्ती की थी। बचपन के दोस्त हैं हम। ऐसे तो नहीं कर सकते तुम मेरे साथ। मैं तुम्हारे नाम के साथ किसी और का नाम बर्दाश्त नहीं कर सकती। प्लीज ऐसा मत करो। तुम जैसे कहोगे वैसे ही जिंदगी गुजारूंगी मैं। मेरा वादा है। प्लीज मुझसे खुद से दूर मत करो। रास्ते से हटो नेहा। सीन क्रिएट मत करो यहाँ। सब देख रहे हैं और इसमें सबसे ज्यादा नुकसान तुम्हारा ही है। जो कुछ हमारे दरमियान था, दोस्ती से बढ़कर कुछ नहीं था। अब तुम इसे समझ बैठी हो, प्यार समझ बैठी हो, तो ये तुम्हारा मसला, मेरा नहीं। संभालो खुद को। मेरी जिंदगी में खुशियां आने वाली हैं। तुम तो मेरी सबसे अच्छी दोस्त हो, तुम्हें तो खुश होना चाहिए। और तुम हो के पता नहीं क्या बातें लेकर बैठ गई हो। छोड़ो ये सब। अब चलो क्लास में, लेक्चर का टाइम हो रहा है। लेट हो गए तो क्लास से बाहर रुकना पड़ेगा। कहते हुए रोहान क्लास की तरफ बढ़ गया। नेहा फिर से इसके सामने आ गई। ये सब मजाक लग रहा है तुम्हें रोहान? मेरी मोहब्बत को ठुकरा रहे हो तुम। ये अच्छा नहीं कर रहे हो तुम। मेरी खुशियां बर्बाद करके तुम अपना घर बसाना चाहते हो? जाओ यहाँ से और दोबारा कभी मेरे सामने मत आना। मेरी ही गलती थी जो मैं तुम्हारी वक्त गुजारी को मोहब्बत समझ बैठी थी। गलती मेरी थी। कभी भुगतना तो मुझे ही पड़ेगा ना। जाओ तुम क्लास में। मेरी दुआ है तुम्हें वो सारी खुशियां नसीब हो जिनकी तुम उम्मीद रखते हो। आमीन। नेहा की आंखों में आंसू थे। वो वहां रुकी नहीं, पलटकर यूनिवर्सिटी से बाहर निकल गई। रोहान की समझ से बाहर था। नेहा ऐसे क्यों रिएक्ट कर रही थी? आज से पहले तो नेहा ने ऐसा कभी नहीं किया इसने, और ना ही इसने कभी सोचा था अपने और नेहा के बारे में। ऐसा सर झटकते हुए क्लास की तरफ बढ़ गया। दिन गुजरते गए। कल रोहान और जोया का निकाह था, लेकिन जोया का अभी तक अजनान से कोई राब्ता नहीं हो सका था। जोया अभी अभी निकाह का जोड़ा लेकर आई थी। वो बेदिली से ये सब कुछ कर रही थी। रात के अंधेरे में जोया छत पर बैठी बेआवाज रो रही थी। ऐसा क्यों किया आपने अजनान? क्यों आए मेरी जिंदगी में आप? अगर आए ही थे, साथ तो निभाते ही, और रास्ते में छोड़कर क्यों चले गए?
ہمیں نہیں کرنا یہ نکاح، پلیز واپس آ جائیں آپ کہیں گے تو ہم خود کو ہم کہنا بھی چھوڑ دیں گے، جیسے آپ کی مرضی ہوگی ویسے ہی زندگی گزاریں گے، جیسے کپڑے آپ کو پسند ہے ویسے ہی پہنیں گے ہم، پلیز واپس آ جائیں آپ کی زویا کسی اور کی ہونے جا رہی ہے کل۔ سن یار وے آجا تو ایک بار وے، نہیں جینا تیرے بن یہ زندگی ہے دشوار وے، آجا توڑ ساری رسمیں لگا جا گلے ایک بار وے، نہیں ہونا مینوں کسی ہور دا، کیوں سمجھدا نہیں تو دلدار وے، بن تیرے جی نہ سکیں گے، آ کے ویکھ لے ایک بار وے، سن یار وے۔ اذان ابھی کسی مشن سے تھکا ہرا گھر لوٹا تھا، فون آن کیا ہاں اور چارجنگ کے لیے لگا دیا فون، وہ گھر پر ہی بھول چکا تھا، سوچا شاید زویا کی کال آ جائے۔ اس دن زویا سے بات کرنے کے بعد اگلے دن اذان ایمرجنسی میں گھر سے نکل گیا اور فون گھر پر ہی بھول گیا، واپس آنا ممکن نہیں تھا، اس لیے جیسے ہی مشن ختم ہوا ویسے ہی گھر واپس آ کر فون چارجنگ پر لگا کر فریش ہونے کے لیے چلا گیا۔ کافی دیر رونے کے بعد زویا نے اپنا فون اٹھایا اور ایک آخری بار اذنان کا نمبر ملایا، بیل جا رہی تھی، اذنان کا نمبر آن تھا، یہ سوچ کر ہی زویا کے رگو جاں میں خوشی کی لہر دوڑ پڑی۔ اذنان ابھی فریش ہو کر کمرے میں آیا ہی تھا کہ رنگ ٹون بجتی سنائی دی، آگے بڑھ کر دیکھا تو زویا کی کال تھی، اذنان کے لبوں پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ السلام علیکم۔ زویا کے کانوں میں اذنان کی آواز پڑی، زویا آنکھیں بند کر کے اذنان کی آواز کو محسوس کرنے لگ پڑی، اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے، وہ کچھ نہیں بولی۔ کچھ دیر تک جب زویا نے کوئی جواب نہ دیا تو اذنان بول پڑا، زویا، لیکن زویا نے کوئی جواب نہ دیا۔ اذنان زویا کی سسکیاں سن رہا تھا، اس کے دل کو کچھ ہوا۔ زویا کیوں رو رہی ہو؟ اذنان بے چینی سے بولا، کل میرا نکاح ہے روحان سے۔ زویا نے جیسے اذنان کے سر پر بم پھوڑا، وہ یہ تو جان گیا تھا کہ زویا نے پرپوز کیا تھا تو ان کی شادی ہوگی، لیکن اتنی جلدی کہ نہیں سوچا تھا۔ کچھ دیر بعد اذنان خود کو سنبھالتے ہوئے بولا، یہ تو خوشی کی بات ہے نا، زویا رو کیوں رہی ہو؟ اور ہمارے سے میرا کب سے آ گئی آپ زویا؟ لگتا ہے روحان کا رنگ چڑھنے لگا ہے۔ اذنان بہت ضبط سے مسکرانے کی ایکٹنگ کرتے ہوئے بولا۔ زویا کو بہت ترس آیا خود پر، وہ تو سمجھی تھی شاید اذنان اس کو تسلی دے گا کہ میں ایسا نہیں ہونے دوں گا، محبت کا اظہار کرے گا، لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا۔ اذنان نے تو اس کی سوچ کے برعکس جواب دیا، زویا کے ہاتھ پاؤں سن ہو چکے تھے، خود کو ایسے محسوس کر رہی تھی جیسے زندہ ہی نہ ہو، یہ محبت تھی جسے اس نے توڑ کر رکھ دیا تھا، لیکن یک فطرت محبت، یک طرفہ محبت تھی نا، اس لیے یہ دکھ زویا کے حصے میں تھا۔ خود کو سنبھالتے ہوئے بولی، جی یہ تو خوشی کے آنسو تھے، مجھے بہت خوشی ہوگی اگر آپ کل میرے نکاح میں شامل ہوں گے، ایک دوست ہونے کے ناطے میری خوشی میں شامل ہونا پڑے گا، میں کوشش کروں گا لیکن وعدہ نہیں کروں گا، خدا حافظ کہتے ہوئے اذنان نے فون بند کر دیا۔ اب مزید ہمت نہیں تھی اس میں ضبط کرنے کی، فون بند کرتے ہی بیڈ پر گر سا گیا۔ باہر بارش برس رہی تھی اور اندر اذنان کا دل رو رہا تھا، وہ بے آواز رو رہا تھا۔ کون کہتا ہے مرد روتے نہیں؟ مرد کا کیا دل نہیں ہوتا؟ جب دل ٹوٹتا ہے تو یہ سوچ کر نہیں ٹوٹتا کہ لڑکے کا ہے یا لڑکی کا، یہ دل جب ٹوٹتا ہے درد دونوں کو ہوتا ہے، خواہ وہ عورت ہو یا مرد۔ اذنان آج خود کو دنیا کا سب سے ہارا ہوا شخص سمجھ رہا تھا، اب کچھ باقی نہ رہا تھا جینے کو، اور زویا وہیں چھت پر بیٹھی آنسو بہاتی رہی پوری رات۔ بارش شروع ہو چکی تھی لیکن کسے پرواہ تھی زویا کے ساتھ ساتھ یہ بادل بھی رو رہے تھے، آج یہ درد جو تو نے دیا سہنا تو تجھے ہی ہوگا، جسے چاہا ہم نے اپنا، بے درد وہی نکلا، اب کس بات پر منائے غم یار، یہ درد خود ہی تو چنا ہے۔ باقی اگلے قسط میں